का मुजाहरा करेंगे। किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन तो एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। खवातीन अपनी निगाहों को परेड वेन्यू के सामने रखिए। Stand by to release smoke. Release smoke. Release smoke. Now. खवातीन और हज़रात, इस वक्त अगर आप परेड वेन्यू के सामने देखें तो मुख्तलिफ रंग बिखेरते हुए 9 शेरदिल इंतहाई नीची परवाज करते हुए परेड वेन्यू की जानिब बढ़ रहे हैं। Sheerdil, stand by to pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Now. खवातीन और हज़रात, ये देखिए शेरदिल डेल्टा फॉर्मेशन में बुलंद होते हुए, और 3 जहाज देखे किस खूबसूरत अंदाज में फॉर्मेशन से अलग हुए। दाएं जानिब घूमते हुए स्क्वाड्रन लीडर शुएब बाबरी और बाएं जानिब स्क्वाड्रन लीडर हम्माद खुर्शीद और परेड वेन्यू के ऊपर से गुजरते हुए स्क्वाड्रन लीडर गौस। खवातीन और हज़रात, शेरदिल अब बाएं जानिब को एडजस्टमेंट टर्न का मुजाहरा कर रहे हैं। इसके बाद फॉर्मेशन दाएं जानिब को विंग ओवर करेगी। के 8 तरबीती तैयारों की ये फॉर्मेशन पीएफ एकेडमी रिसालपुर के इंस्ट्रक्टर पायलट्स पर मुश्तमिल है। आज की इस फॉर्मेशन की क़यादत विंग कमांडर अमजद महमूद कर रहे हैं। इनके दाएं जानिब स्क्वाड्रन लीडर जिले अली और स्क्वाड्रन लीडर आजम खान हैं, जबकि बाएं जानिब स्क्वाड्रन लीडर फैयाज हुसैन और स्क्वाड्रन लीडर काशिफ इकबाल हैं, और अकब में स्क्वाड्रन लीडर हम्माद मलिक स्लॉट पोजीशन में हैं। और तीनों रात आप देख सकते हैं शेरदिल टीम के हवाबाज अब अगले मुजाहरा करने के लिए हवा में बुलंद हो रहे हैं, जिसका नाम विंग ओवर है। इस विंग ओवर का मकसद आने वाले मनूवर के लिए एक खास बुलंदी और रफ्तार का हुसूल है। गोया फ्लाइंग में हर मनूवर को शुरू करने से पहले विंग ओवर किया जाता है। खवातीन और हज़रात, अगर आप परेड वेन्यू के दाएं जानिब देखें तो शेरदिल स्टीप डाइव में रफ्तार बढ़ाते हुए एक पैरेलल लूप का मुजाहरा करेंगे। Pull up. Pull up. Now. Back pressure. शेरदिल हवा में लूप के लिए बुलंद होते हुए इसके बाद शेरदिल दाएं जानिब को स्टीप टर्न का मुजाहरा पेश करेंगे, और इसी दौरान वो अपनी डेल्टा फॉर्मेशन को तब्दील करते हुए डबल एरोहेड फॉर्मेशन में आ जाएंगे। खवातीन और हज़रात, खूबसूरत लूप का मुजाहरा। Sheerdil, rolling right. शेरदिल अब दाएं जानिब मुड़ते हुए स्टीप टर्न करेंगे। 5 and 6 stand at switch position. शेरदिल पोजीशन चेंज करते हुए Switch position. Now. खवातीन और हज़रात, अब आप देख सकते हैं कि शेरदिल आपके सामने डबल डेल्टा फॉर्मेशन में। Sheerdil, stand by to stick smoke. Stick smoke. Stick smoke. Now. स्टीप टर्न को जमीन के इतना नजदीक, 6 जहाजों को इतना करीब रखकर इस चाबुक दस्ती से एक छोटे से दायरे में घुमाना फिजाइया के शाहीनों की कमाल महारत का मुंह बोलता सबूत है। खवातीन और हज़रात, इस वक्त शेरदिल 500 फुट की बुलंदी को बरकरार रखते हुए 550 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से स्टीप टर्न का मुजाहरा पेश कर रहे हैं। स्टीप टर्न मुकम्मल करने के बाद शेरदिल फॉर्मेशन अब परेड वेन्यू के बाएं जानिब जा रही है। पाकिस्तान और चीन के इश्तराक से तैयार करदा कराकोरम 8, जिसे आमतौर पर K8 के मुख्तसर नाम से पुकारा जाता है, 1994 में पाक फिजाइया में शामिल किया गया। ये कामयाबी यकीनन पाकिस्तान जैसे वसाइल के हामिल मुल्क के बायस फख्र है। ये एजाज हासिल करने के लिए कौम पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा के माहिर इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस को सलाम पेश करती है। Control Juliet section on the frequency has flags. Continue. हम कौम के औकाब हैं, बेमिसल लाजवाब हैं, यूनस हैं हम, सफी हैं हम, मिन्हाज से जरी हैं हम, एक ज़र्बे हैदरी हैं हम, हर काम कामयाब हैं। खवातीन और हज़रात, शेरदिल फॉर्मेशन अब परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आकर एक बैरल रोल का खूबसूरत मुजाहरा पेश करेगी। Sheerdil, stand by to pull up. Pull up. Pull up. Now. Rolling down. बैरल रोल में तैयार हवा में एक तसव्वुराती बैरल बनाते हुए परवाज करते हैं। ये मुजाहरा खासा मुश्किल है क्योंकि तैयारे दौरान परवाज मुसलसल घूमने के साथ साथ उमूदी परवाज भी जारी रखते हैं।
خصوصاً جب 6 جہاز ایک دوسرے سے انتہائی قریب رہ کر پرواز کر رہے ہوں تو اس میں اور مشکل میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، شیر دل بہت ہی خوبصورت انداز میں بیرل رول مکمل کرتے ہوئے بیرل رول مکمل کرنے کے بعد اب یہ پریڈ وینیو کی دائیں جانب سے بائیں کی طرف گھوم رہے ہیں اور ایک مرتبہ پھر اپنی فارمیشن کو چینج کرتے ہوئے ڈیلٹا فارمیشن میں آئیں گے۔ فضائی مظاہروں کے لیے طیاروں کی حرکت میں مکمل ہم آہنگی اور فن ہوا بازی میں پوری مہارت ہونا بہت ضروری 4 ہے۔ miles short of Yankee. ان کمالات کا انحصار ہوا باز کی اعلیٰ کارکردگی، Position now. جرت اور شجاعت، اپنے ہوش و حواس پر مکمل صلاحیت اور فن ہوا بازی میں کامل مہارت پر ہے، اور یہ سب کچھ پاک فضائیہ کی جنگی تیاریوں کا مظہر ہے۔ خواتین و حضرات، For bomber salute. شیر دل اب پریڈ وینیو کے سامنے کی جانب سے ڈیلٹا فارمیشن میں آتے ہوئے آج کا آخری الوداعی مظاہرہ پیش کریں گے۔ یہ پیشہ ورانہ مظاہرہ بومبرز کہلاتا ہے۔ بومبرز کے اس آخری مظاہرے میں تمام طیارے پہلے اوپر کی جانب پرواز کرتے ہیں اور اس کے بعد زمینی سمت میں نیچے آتے ہوئے ایک مخصوص مقام پر پہنچ کر مختلف سمتوں میں پرواز کر جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، Running out, smoke on. آپ دیکھ سکتے ہیں رنگ بکھیرتے ہوئے، رفتار کو بڑھاتے ہوئے اور فضاؤں کو چیرتے ہوئے شیر دل فارمیشن۔ اس کی کال بھی آپ سن سکیں گے جو کہ بومبرز کی کال ہوگی۔ Share this. Stand by to pull up. Pull up. Pull up. Now. Back pressure. اور یہ دیکھیے خواتین و حضرات، شیر دل الوداعی مظاہرے کے لیے ہوا میں بلند ہوتے ہوئے، خوشبو ہے میرے خون میں کافور کی مانند، بکھروں گا فضاؤں میں ایک نور کی مانند۔ Sheridan, stand by for bombers. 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 Stop! اور یہ دیکھیے بومبرز کا ایک خوبصورت مظاہرہ۔ اس کے ساتھ ہی شیر دل فارمیشن کا فضائی مظاہرہ اپنے اختتام کو پہنچا، اور اب اس کے بعد آپ ملاحظہ فرمائیں گے JF-17 تھنڈر اور F-16 طیارے کے فضائی کمالات۔ عشق کی منزل ہے وہ، عشق کا حاصل ہے وہ، حلقے آفاق میں گرمی محفل ہے وہ۔ خواتین و حضرات، نگاہ مرکوز رکھیے پریڈ وینیو کے دائیں جانب افق پر کہ اب آپ کے سامنے پاک فضائیہ کا وہ طیارہ آ رہا ہے جس نے ہمارے ملک کو طیارہ ساز ممالک کی صفوں میں لا کھڑا کیا ہے۔ یہ امر تمام قوم کے لیے باعث فخر اور وجہ صد شکر ہے کہ پاک فضائیہ دنیا کی واحد فضائی قوت بن چکی ہے جو طیارہ سازی کی اہلیت بھی رکھتی ہے۔ آج جو طیارہ آپ کے سامنے فضائی مظاہرہ پیش کرے گا اس کا تعلق پاک فضائیہ کے نمبر 26 اسکواڈرن سے ہے، اور اس کو اڑا رہے ہیں 26 اسکواڈرن کے آفیسر کمانڈنگ ونگ کمانڈر میاں عثمان علی۔ چند ہی لمحوں میں یہ طیارہ آپ کے سامنے نمودار ہوگا۔ نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دل و پاک باز۔ شاہی تیری پرواز سے جلتا ہے زمانہ، تو بازوئے پر سے اسے اور ہوا دے۔ ناظرین، انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے کو ہیں اور افق پر نمودار ہونے والا ہے اس ملک کا سرمایہ افتخار، پاک فضائیہ کا JF-17 تھنڈر طیارہ۔ ان پاک فضاؤں میں گونجے گی میری دھڑکن، چمکے گی میری چوکھٹ، مہکے گا میرا آنگن۔ میں اپنے بزرگوں کے خوابوں کی نشانی ہوں، میں پاکستانی ہوں، میں پاکستانی ہوں، میں پاکستانی ہوں۔
रंग उजला शफाफ पानी का, रंग है सब्ज इस कहानी का, जो भी है नाम अपनी धरती का, हमने रखा है इस जवानी का। घर की मिट्टी मकीन वालों की, ये जमीन है जमीन वालों की, कतरा कतरा बचा के रखा है, जर्रा जर्रा सजा के रखा है। जिसकी लौ से जले नमूए वतन, वो दिया तक बुझा के रखा है। इबादत जबीन वालों की, ये जमीन है जमीन वालों की। डूब के फिर उभर रहे हैं जो, तेरी खातिर संवर रहे हैं जो, यूं ये जज्बों के सामने आए, सोचते हैं भंवर रहे हैं यो। ये जमीन है हसीन ख्यालों की, ये जमीन है